इमिग्रेशन और तारकीन वतन की खबरों से बाखबर रहने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप लोगों की पुरजोर फरमाइश के ऊपर ये वीडियो एक एज ए पाकिस्तानी और एक एज ए इटालियन सिटीजन होने के नाते ये मेरा जिम्मेदारी बनती थी कि मैं आप लोगों को ये वीडियो बनाऊं, और ख़ास तौर पे ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग इटालियन लिखना या पढ़ना नहीं जानते, और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात जो हैं वो उन तक पहुंच सके। कहने का मकसद ये है कि गुज़श्ता कल इटली के वज़ीर आज़म कोंते ने अपनी काबीना के साथ बैठ के एक नया कानून बनाया जिसकी वजह से पूरे इटली को जो है वो बंद कर दिया गया है कि उसके आर्टिकल 1 सेक्शन 1 के मुताबिक कोई भी शख्स अगर एक शहर से दूसरे शहर जाना चाहता है तो उसको या काम की वजह से या किसी उसको कोई सेहत का मामला है, उसकी तबीयत खराब है या किसी भी वजह से, या कोई ज़रूरी ऐसा काम, मिसाल के तौर पे किसी के वालिदैन की तबीयत खराब है, उनके लिए उनकी तीमारदारी के लिए वो जा रहा है, तो उनके पास ये डॉक्यूमेंटेशन, उनसे रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशन होनी चाहिए, या वो ऑटो सर्टिफिकेशन कर सकते हैं। आर्टिकल 46-47 DPR 446/2000 की, उसके मुताबिक आप ऑटो सर्टिफिकेशन कर सकते हैं। ऑटो सर्टिफिकेशन का मतलब ये है कि ये मौजूद आपको जो है वो इंटरनेट पे मौजूद हैं, आप उसको प्रिंट करेंगे और उसके बाद उसके ऊपर डिक्लेयर करेंगे कि आप किस वजह से, आप किस मजबूरी की वजह से, ये तीनों जो मजबूरियां आपको बताई हैं उसकी वजह से आप लोग जा रहे हैं। तो कहने का मकसद ये है, जिस तरह इटालियन वजीर आज़म ने बोला, इसका हरगिज ये लचक उन्होंने इसलिए रखी है कि बाज़-औक़ात आप लोगों के आपके पास कागजात मौजूद नहीं है तो आप मजबूरी के वक्त फौरन ये आप ऑटो सर्टिफिकेशन करें, और हरगिज ये आप गलत डिक्लेयर नहीं कर सकते इस चीज के ऊपर, क्योंकि बाद में जो है आपके ऊपर कोडिce पेनाले के मुताबिक आपके ऊपर केस भी चल सकता है और चलता है। और वीडियो बनाने का मकसद मेरा ये था क्योंकि अब तक चूंकि कोरोना वायरस से रिलेटेड बहुत ज्यादा लोग जानते हैं कि हाथों के बार बार धोना है, मुंह को हाथ नहीं लगाना, मास्क इस्तेमाल करने हैं या नहीं, ये तो एक डॉक्टरों का काम है। और जो है मेरा बताना मकसद ये है इस वीडियो के जरिए कि इटालियन वजीर आज़म ने जिन बातों के ऊपर कल जोर दिया कि हमारा एक सिविलियन होने के नाते, वो चाहे इटालियन हो या गैर मुल्की है, जो हम लोग इटली में यहाँ पे रह रहे हैं, उनकी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम लोग मुकम्मल तौर पे कोलैबोरेशन करें, ताकि ये सिर्फ इटालियंस की प्रॉब्लम नहीं है बल्कि हम लोगों की भी प्रॉब्लम है। जिस तरह आप पिछले गुज़श्ता रोज में वेलफेयर ताशी साहब के साथ रिजवान सलाबा साहब के पास बैठा हुआ था, उन्होंने ये बात मुझे बोली बहुत अच्छी कि जो है अगर इंसान किसी भी जगह पे, जिस तरह जहाज में अगर किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम हो तो पहले मास्क को खुद लगाएं तो फिर दूसरों की मदद करें। इस तरह जो है हम लोगों को चाहिए कि हम पूरी जिम्मेदारी के साथ जो इन हदायत पर अमल पैरा हो। मिसाल के तौर पे कुछ लोगों के सवालात होंगे कि क्या हम लोग घर से बाहर निकल सकते हैं? बिल्कुल जी, आप इस कानून के मुताबिक आप घर से बाहर निकल सकते हैं, लेकिन आप लोगों को हजूम नहीं बनाएंगे, आप लोग ग्रुपिंग की शक्ल में नहीं आप बैठेंगे, और कम अज कम एक बंदे के दो अफराद के दरमियान 1 मीटर का फासला हो। और इसके अलावा कुछ लोग ये सोचते हैं कि हम लोग चलें ठीक है, हमारी मार्केट बंद है या किसी भी वजह से एक कमूने से दूसरे कमूने में या एक शहर से दूसरे शहर हम लोग ग्रोसरी का सामान, घर का सामान खरीदने के लिए जा सकते हैं। जी, आप बिल्कुल इस कानून के मुताबिक आप लोग अपने ही कमूने में या अपने ही शहर में
جو ہے اس چیز کو گروسری کو خریدیں گے, کیونکہ کسی بھی قسم کی فارمیسیز یا گروسری کی دکانیں وہ جو ہے وہ بالکل مرکاتو وغیرہ وہ بند نہیں ہوں گی, سپر مارکیٹس وغیرہ کھلی رہیں گی. اور اس کے علاوہ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہوگا کہ کیا وہ لوگ بچوں کے ساتھ پارک میں جا سکتے ہیں؟ جی بالکل, آپ بچوں کے ساتھ بالکل پارک میں جائیے. جس طرح میں نے پہلے بولا ہے کہ گروپنگ نہیں کرنی آپ لوگوں میں نے, بچوں کو بھی گروپنگ کرنے سے روکیے, اور ڈسٹنس کم از کم جو ہے آپ لوگوں کے درمیان 1 میٹر کا ہونا چاہیے. اور کیا آپ لوگ کام پہ جا سکتے ہیں؟ بالکل آپ کام پہ جا سکتے ہیں, یہ ایک اس میں اجازت ہے پراپر. آپ اپنی ڈاکومنٹیشن ساتھ رکھیے کہ آپ لوگوں کا کام ایک شہر سے دوسرے شہر پہ بالکل کام تو کریں گے. اور اس کے علاوہ جن لوگوں کی فرمز ہیں, جو لوگ ارتیجناتوں کا کام کرتے ہیں کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ وہ شفٹ ہوتے ہیں, ہیڈراؤلکو وغیرہ یا موراتورے وغیرہ کا کام کرتے ہیں, وہ لوگ بالکل اپنے وہ اپالتو کا مطلب یعنی کہ ٹھیکے کا وہ بتائیں کہ یہ ہم لوگ وہاں پہ جا رہے ہیں, تو اس چیز کو آپ لوگ آٹو سرٹیفکیشنیں دکھا کے آپ جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ نہیں, بالکل اس کے علاوہ کوئی بھی اور وجوہات ہوں جو میں نے جو آپ کو شروع میں پہلے بتائی ہیں, اس کے علاوہ یہ وجوہات جو میں نے آپ کو بتائی ہے اس کے علاوہ نہیں. اور کچھ دیر پہلے مجھے بہت زیادہ کالز آئیں کہ کیا ایئرپورٹ وغیرہ بند ہو چکے ہیں. جی بالکل, ایئرپورٹ ابھی میں نے ملپنسا ایئرپورٹ میں کال کی, وہاں سے پوچھا ہے, وہ کہہ رہے ہیں جی بالکل آپریٹ کر رہے ہیں. کچھ ایئر لائنس ان کا پرسنل ڈیسیژن ہے کہ وہ اگر وہ ہمارے اٹلی میں اپنے آپریشن کو بند کر رہے ہیں تو وہ ان کی پرابلم ہے, لیکن ایئرپورٹس کو بند کرنے کا بھی کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا. اور فارمیسیز وغیرہ بھی کھلی رہیں گی, سپر مارکیٹس وغیرہ بھی کھلی رہیں گی. اس لیے آپ لوگ جب بھی مارکیٹس میں جائیے تو کوشش کیجئے کہ گھر کا ایک فرد ہی وہاں پہ جائے تاکہ وہاں پہ زیادہ ہجوم نہ ہو سکے. اور اس کے علاوہ میں آپ لوگوں سے یہ بھی اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ اپنی کونسلیٹس وغیرہ میں جائے تو بالکل وہی بندہ جائے اگر آپ کو ایکسٹریملی طور پہ کوئی ضروری کام ہے کہ جو آپ کا وہاں پہ جائے بغیر, ان دنوں میں وہ اس کے بغیر آپ نہیں رہ سکتے, تو وہ آپ جائیے. نہیں تو آپ اس چیز کو اوائڈ کیجئے, اور آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے. اور اٹالین گورنمنٹ کے ساتھ, پولیس کے ساتھ, پولیسیا منچپالے, پولیسیا استرادالے جو ان کے ساتھ, آپ کارابینیری والوں کے ساتھ جو ہے آپ کوآپریٹ کیجئے, تاکہ یہ ہمارے ہی بہتری کے لیے یہ ساری چیزیں ہیں. اور ہمارا مذہب بھی اس چیز کو بولتا ہے کہ جب اس طرح کی کچھ چھوت کی بیماری ہو جس طرح یہ کرونا وائرس کی ہے, تو ایک جگہ سے دوسرے جگہ پہ آپ نہ جائیے اور ایک جگہ پہ رہیے. آپ تو کولیبریشن کیجئے تاکہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو سے تندرستی دے اور اس آفت سے ہم پوری دنیا کو بچائے. اور جو اس کے ذمہ دار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو کیسر کردار تک پہنچائے. خوبصورت اسلام آباد کی خوبصورت ترین بحریہ انکلیو میں 3, 4 اور 5 کمروں کے لگژری اپارٹمنٹس. The Centrium, iconic living.